बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप जानते हैं कि दुनिया की खुफिया ताकतें हमेशा अपने मैगज़ीन्स के ज़रिए पूरी दुनिया में खुफिया पैगाम भेजती हैं, और चूँकि उन्होंने पूरी दुनिया को राख का ढेर बनाना होता है तो हमेशा कुछ ना कुछ क्लूज़ छोड़ती हैं, चाहे सिम्पसन्स कार्टून के ज़रिए हो या किसी भी चीज़ के ज़रिए। टाइम मैगज़ीन भी उनमें से एक है। टाइम मैगज़ीन हमेशा ये बात बताता रहा हमें कि दुनिया में ये होने जा रहा है, वो होने जा रहा है, और बहुत सारी अपने कवर मैगज़ीन और उसके अंदर जो चीज़ें छपती हैं उसकी पेशन गोइयाँ करता रहता है। आपको याद होगा कि किस तरह 2020 के मैगज़ीन पर उन्होंने क्रॉस लगाया था और तबाही, और काफ़ी जो आगे फिर उन्होंने प्लान दिया था कि किस तरह दुनिया में आगे तबाही आएगी। ये तमाम चीज़ें आप जानते हैं। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। टाइम मैगज़ीन ने जो लेटेस्ट अपना मैगज़ीन जारी किया है और जो उसका कवर है, इंसानी तारीख में इससे ज़्यादा खौफनाक, भयानक, तबाही, ये वो तमाम चीज़ों को उन्होंने शामिल कर दिया है जो आप समझ लीजिए कि जितनी किताबें हैं हर मज़हब की, उसमें कहीं ना कहीं जिक्र जिस चीज़ का है, आज उन्होंने वो तमाम चीज़ें अपने मैगज़ीन कवर पर जारी कर दी हैं और क्लियर पैगाम दे दिया है कि इस रूए ज़मीन पर पूरे का पूरा अर्थ इस वक्त सिर्फ एक चिंगारी लगनी है और आग की लपेट में आ जाएगा। सिर्फ और सिर्फ पूरी दुनिया तबाही के दहाने पर आ चुकी है। ये मैगज़ीन कवर आपकी स्क्रीन पर चल रहा है। बज़ाहिर इसको धोखा देने के लिए क्या कहा गया? क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज क्या है जी? क्लाइमेट चेंज ये है कि अगर हमने अर्थ का इन्वायरमेंट ना बेहतर किया तो सब कुछ राख हो जाएगा। आप जानते हैं कि ये मैगज़ीन को अगर आप फ्रंट से देखते हैं तो आपको ये नज़र आता है कि पूरी दुनिया का ये मैप है, और इस पर आग लगाने वाले ये जितनी माचिसों से इन्होंने बनाया है और इस पर आग लग रही है, यानी पूरी दुनिया ऑलरेडी माचिस है, सिर्फ चिंगारी लगनी है और उसके बाद पूरी दुनिया जलकर राख हो जाएगी। आगे आपको वो सीन भी दिखाएंगे जिसमें कौन बच जाता है पूरी दुनिया को तबाह करते करते, वो खुफिया ताकतें वो भी दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले इसको समझ लें कि ये प्लान है क्या। बज़ाहिर तो आपको लगता है कि ये क्लाइमेट चेंज है, ऊपर लिखा भी हुआ है, लेकिन ये इतनी बड़ी तबाही की नवीद इन्होंने सुना दी है, इतनी बड़ी तबाही की कि अगले कई साल तक, चाहे 20 साल 25 साल, दुनिया में जब जब तबाही आती जाएगी इस मैगज़ीन के कवर को याद रखा जाएगा। और आप ये भी याद रखिएगा कि हकीकत टीवी ने आपको बर वक्त आगाह भी किया था इन तमाम सूरत हाल से। ये असल में दिखा रहा है कि माचिसों से इन्होंने पूरी दुनिया का नक्शा बनाया है। बज़ाहिर क्लाइमेट चेंज है, लेकिन ये डिसेप्शन के लिए है, धोखा देने के लिए, डिसइंफॉर्मेशन फैलाने के लिए असल इनका प्लान क्या है। इन्होंने पूरी दुनिया को उस जगह पर लेकर आ गए हैं। इस मैगज़ीन कवर का जो मतलब उन्होंने बताया, और खुफिया ताकतों ने आप सबको, हम सबको पैगाम दे दिए कि पूरी दुनिया इस वक्त तबाही के दहाने पर आ चुकी है। पूरी दुनिया, क्या उसमें पाकिस्तान, क्या उसमें इंडिया। देखिए, एक प्लान इनका है, एक प्लान है अल्लाह का। कामयाब होगा अल्लाह का प्लान, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, चूंकि आखिरी नबी हैं, इनके बाद कोई नबी नहीं आना, तो लिहाजा जितनी हुज्जत थी वो तमाम हो चुकी है। यानी जो इन्फॉर्मेशन मिलनी थी वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू हमें मिल चुकी है। इसके बाद सिर्फ इवेंट्स होने हैं, इसके बाद किसी नबी ने नहीं आना, सिर्फ इमाम महदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल होगा, और ये तमाम इन्वायरमेंट जो कुछ भी है, हालात तो वाक़यात, ये सब हमें बता दिए गए हैं, ये कुछ होगा। दुनिया में आप कोई भी मजहबी किताब उठा ले, किसी भी मज़हब से हो, चाहे वो ईसाइयों की हो, चाहे वो यहूदियों की हो, हिंदुओं की हो, बुद्ध मत की हो, किसी की भी हो, उनकी किताबें, उनकी तालीमात, चाहे उनमें तहरीफ हो चुकी हो, सही हो, मौजूद हो, कुछ भी हो, कुरान मजीद के अहकामात उठा ले, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस उठा ले, एक ही चीज़ आपको ज़रूर मिले कि इस पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ी जंग होने जा रही है जो ज़माने आखिरत में होगी, जिसको आर्मेगेडोन कहते हैं, और वो पूरी दुनिया के अंदर ऐसी तबाही होगी, शायद इंसानी रूह की इससे ज़्यादा तबाही उसने ना देखी होगी। इसमें जो जिंदा बच जाने वाले लोग होंगे वो खुश नहीं होंगे, वो बल्कि तमन्ना करेंगे कि काश जो मर गए हम भी उनके साथ मर जाते।
اب اس پورے کور کا اس کو بنایا ڈیزائن انہوں نے بڑی پلاننگ کے ساتھ کیا ہے. یہ دکھا یہ رہے ہیں کہ ہم دنیا کو اس تباہی کے دہانے پر لے کر آگئے جہاں صرف ایک جگہ پر آگ لگتی ہے اور آپ دیکھ لیں پوری دنیا جل کر راکھ کا ڈھیر بن جاتی ہے. اب غور کرتے جائیں اس وقت پوری دنیا میں ہو کیا رہا ہے. آپ کو یہ جو کور ہے میگزین کا یہ پوری چیز بتا رہا ہے. یہ پلان ان کے ہیں کہ پوری دنیا ہم اس تباہی کے دہانے پر لے کر آ چکے ہیں جہاں ایک چنگاری لگنی ہے اور اس کے بعد ہر جگہ سے یہ جو آپ کو جگہ جگہ آگ نظر آتی ہے یہ لگاتے ہیں جو نظر آتے ہیں یہ اصل میں پلان ہے کہ ڈیفرنٹ برے اعظم میں ڈیفرنٹ جگہ پر کوئی واقعات ہوں گے, کچھ حملے ہوں گے جس سے پوری دنیا جنگ کی لپیٹ میں چلی جائے گی, تباہی, ایک دوسرے سے لڑنے شروع ہو جائیں گے. اگر آپ غور کریں تو آپ کو اس کی شروعات نظر آ رہی ہے. اب پاکستان کے آپ حالات دیکھ لیں, آپ کو عجیب و غریب ماحول ہے, یعنی ایسا ماحول نظر آ رہا ہے کہ آپ کو لگتا ہے انڈیا نے پاکستان کے خلاف ٹرینڈ چلا دیا ہے جی, خانہ جنگی پاکستان میں ہو رہی ہے. آپ انڈیا کے اندر دیکھتے ہیں تو انڈیا میں سکھوں سے لے کر وہاں پر عام لوگ مسلمان ہر جگہ پر ایک چنگاری سی لگی ہوئی ہے. اب یوکرین کو دیکھتے ہیں تو وہ رشیا کے ساتھ ہے, ترکی گریس کے خلاف ہے, اسرائیل کی لڑائی ہو رہی ہے. اسی طرح عرب ممالک کو ایران کے ساتھ لڑوانا ہے, چائنا کو انڈیا کے ساتھ, چائنا امریکہ کے ساتھ, نارتھ کوریا کو امریکہ کے ساتھ, ساؤتھ کوریا کو نارتھ کوریا کے ساتھ. اسی طرح سینٹرل ایشیا, افغانستان, اسی طرح نارتھ امریکہ, یو نیم اٹ, یورپ کے اندر اپنی لوگ سڑکوں پر آ گئے. آپ غور کرتے جائیں تو پوری بساط اس وقت سجا دی گئی ہے. صرف اور صرف اس وقت صورتحال یہ ہونے جا رہی ہے کہ جنگ کا انوائرمنٹ کریٹ ہو چکا ہے. ایک واقعہ ہوا تھا, نو گیا ڈرامہ, اور پوری دنیا لپیٹ میں آ گئی ہے, کئی ملک ہڑپے گئے. وہ ٹریلر تھا, فلم انہوں نے چلانی ہے اور انہوں نے بتا دیا ہے اپنے میگزین کے کور سے کہ پوری دنیا جل کر راکھ ہو جائے گی. پوری دنیا میں جل کر ایک ایک چیز راکھ ہو جائے گی اور صرف ایک چنگاری لگے گی, چند لوگ آئیں گے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے سب سے زیادہ اہم, ساری دنیا تباہ ہو جائے گی تو خفیہ طاقتیں کیسے بچیں گی؟ وہ کون لوگ ہیں؟ وہ مٹھی بھر چھوٹے سے لوگ ہیں, ان کا نام ہے اسرائیل. ذرا دیکھیے آپ کی اسکرین پر مناظر. بظاہر آپ کو دکھایا جاتا ہے کہ ہم ارتھ کو بچا سکتے ہیں, یہ چیز دکھائی جاتی ہے جی, ارتھ کو بچا سکتے ہیں, ہم دوبارہ روشنی لا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ غور کریں تو ساری دنیا جل کے راکھ ہو جاتی ہے. ایک چھوٹا سا طبقہ جو ماچس کی تیلی ہے وہ صحیح سلامت ہے. یہ ہیں وہ خفیہ طاقتیں, ساری دنیا کو راکھ کر دیں گے اور خود آرام سے بیٹھیں گے. لیکن ان کی سوچ اور ان کے پلانس میں ایک غلطی رہ گئی ہے جو کہ اس کائنات کو بنانے والے رب نے ان کے منہ پر مارنی ہے. وہ غلطی نہیں ہے, وہ بلنڈر ہے, یا وہ ان کے پلانز ہیں جو اللہ کے پلان کے آگے ٹک نہیں پائیں گے. اللہ کی ایک جماعت ہمیشہ حق پر رہے گی. اللہ نے اس کے ذریعے دین کو بھی غالب کرنا ہے. اللہ نے اس کے ذریعے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو نافذ کرنا ہے. قرآن مجید کا نظام نافذ ہونا ہے. یہ بتاتے ہیں کہ پوری دنیا راکھ کا ڈھیر بنتی ہے, خفیہ طاقتیں اور ان کے ملک بچ جاتا ہے, باقی پوری دنیا تباہ ہوتی ہے. لیکن یہ سوچتے ہیں جس پوری دنیا کو یہ تباہ کرنا چاہ رہے ہیں ان میں اللہ کی ایک جماعت بچی رہے گی ہمیشہ سے, اور وہ تا قیامت تک بچی رہے گی, انٹل کہ قیامت آتی ہے. پھر اس کے بعد اللہ پاک ان کی روحیں قبض کروا لے. یہ ان کے پلانز ہیں اور انہوں نے پوری دنیا کے سامنے بتا دیا ہے کہ ہم پوری دنیا کو اس جگہ پر لے کر آ چکے ہیں جہاں پر ایک چنگاری لگے گی اور پوری دنیا جل کر راکھ ہو جائے گی. اور آپ کو دھوکہ دینے کے لیے کہتے ہیں کلائمیٹ چینج ہے. یعنی اس سے بڑا دھوکہ کیا ہوگا کہ آپ کو دکھا کچھ رہے ہیں اور کر کچھ رہے ہیں. کیوں پوری دنیا کے اندر اس وقت ساری, چاہے امریکہ ہو چاہے چائنا ہو, سب اس وقت خاموش ہے, بول کوئی نہیں رہا, لیکن سب کو پتا ہے کچھ ہونے والا ہے. اور پوری دنیا کا اگر آپ غور کریں, آرام سے کسی چیئر پر کسی جگہ پر بیٹھ کر صرف 10 منٹ نکال کر سوچیں کہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے, کس چیز کی تیاری ہو رہی ہے. کیونکہ کتابوں میں تو کلیئر لکھا ہے کہ جھوٹے مسیحا کی آمد سے پہلے فتنے تباہی ہوں گی کہ انسان اتنا تنگ آ جائے گا کہ کہے گا کاش اس قبر میں ہوتا. وہ ایک قبر کے پاس سے گزرے گا. یہ اس وقت پوری دنیا کی سوچ ہو جائے گی جو ہونے والی ہے. دوستو, حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے, ویڈیو کو لائک کریں,
شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔